कुरान नातिकुन बिमौतिही, कुरान वाज़े करके बयान कर रहा है आपकी मौत के मसला को, लेकिन ये क्या कहते हैं, रूह निकली कोई नहीं, मौत आई कोई नहीं, मौत उर्फी ये कोई और है, ये उतू मौत है। आगे समझो बात, ला यजमाउल्लाहु अलैकल मौततैन पे धोखा देने वाले, उसका मतलब मुहद्दिसीन ने 3 मतलब बयान किए। फतुल बारी उठा, किताबुल जनाइज, उम्दतुल कारी उठा अल्लामा ऐनी की, मदारिजुन नबुव्वा, मवाहिब लुदनिया, और इसी तरह जुरकानी, तमाम आइम्मा, हत्ता के मौलाना इदरीस कांदरवी साहब की सीरतुल मुस्तफा उसको उठा लेना, हत्ता के मौलवी सलीमुल्लाह कराची वाला उनकी कश्फुल बारी उठा लेना, उसके अंदर देखना ला यजमाउल्लाहु अलैकल मौततैन का क्या माना है हजरत। और ये दारमी में तो और मसला वाज़े है, वक़्त कम है, दारमी में हजरत अब्बास ने मसला खोल के रख दिया है। हजरत उमर कह रहे थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अभी तक मौत नहीं आई, हालत गशी है, आप उठेंगे और मुनाफिकों के हाथ पांव काटेंगे। हजरत सिद्दीक़ अकबर फारूक आजम के ये जुमले सुनकर हुजरा के अंदर गए, हुजरा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद अक़दस को बोसा दिया। फिर हदीस में आता है खाराजा, हजरत सिद्दीक़ अकबर फिर बाहर तशरीफ लाए, मस्जिद में आए, मिंबर पे खड़े हुए और फहमिद अल्लाह, अब खुतबा शुरू किया है। मिंबर पे खड़े होकर अब खुतबा, तो ला यजमाउल्लाहु अलैकल मौततैन ये खुतबे का हिस्सा है। अब इसको खुतबे का हिस्सा बनाना इतना बड़ा दजल या जहालत है जिसकी शायद लाहौर में मिसाल ही न मिले किसी मकाम पर भी, शरुल बिलाद में भी न मिले। अच्छा, अब उसका माना क्या है? जब सिद्दीक़ अकबर ने देखा, हजरत उमर क्या कह रहे हैं, अल्लामा अनवर शाह साहब ने ये लिखा है फैजुल बारी में, हजरत सिद्दीक़ अकबर ने ये जो कहा तो हजरत उमर की बात की तरदीद कर रहे थे। हजरत उमर क्या कह रहे, रद्दन ले कौले उमर, हजरत उमर की बात की तरदीद कर रहे थे। क्या मतलब? हजरत उमर क्या कह रहे थे कि आप उठेंगे। हजरत सिद्दीक़ कह रहे थे अगर आप पर जो मौत आनी थी वो आ गई, अगर आप उठें तो फिर तो एक मौत आ चुकी, तो फिर आप पर मौत आएगी तो कितनी मौतें जमा हो जाएंगी। हालांकि दुनिया में कितनी मौतें आती हैं, एक मौत ही होती है, एक तो वो अदम वाली थी, फिर एक ही मौत रह गई। ला यजमाउल्लाहु अलैकल मौततैन, इसलिए मौलाना इदरीस कांदरवी ने लिखा सिद्दीक़ कौल उमर का रद्द कर रहे थे और ये बता रहे थे कि जिस तरह हजरत उज़ैर पर 2 मौतें जमा हुई, या सहाबे मूसा जो साथ गए थे उन पर उनको मारकर फिर जिंदा किया गया। अगर हजरत उमर की बात को माने तो इसका मतलब है जब आप उठेंगे तो ज़ाहिर बात है मुर्दे तो उठते नहीं, मैयत तो नहीं उठती, तो आपके अंदर रूह फिर आएगी, फिर आप उठेंगे, तो जब उठेंगे तो फिर जिंदा तो हमेशा नहीं रहना, दोबारा मरना पड़ेगा। तो 2 मौतें ये हैं हजरत उज़ैर की तरह, ये हजरत इदरीस कांदलवी ने भी लिखा, और यही फतुल बारी में है, यही उम्दतुल कारी में है, यही इरशादुल सारी में है, यही मवाहिब जुरकानी में है। तमाम मुहद्दिसीन ने ये माना किया। और एक दूसरा माना बयान किया, अल्लाह 2 मौतें जमा नहीं करेगा, एक मौत आपकी जात की और दूसरी मौत आपके मिशन की, दूसरे मौत आपके मिशन की। और तीसरा माना उलमा ने बयान किया है, तीसरा माना ये है 2 मौतें जमा नहीं करेगा। क्या मतलब है कि अल्लाह पाक मौत की तकलीफ के बाद अब तुझे कोई तकलीफ नहीं देगा, मौत की तकलीफ के बाद अब तुझे कोई तकलीफ हो। जी समझो ये बात, मौलवियों ने दिमाग खराब कर दिया है कौम का। कब्र की तकलीफ का नाम क्या है? कब्र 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 की तकलीफ का नाम क्या है? अज़ाबे कब्र। कब्र की तकलीफ का नाम क्या है? अज़ाबे कब्र। ये जो मौलवी कहते हैं कि ये हमारे आमाल से अल्लाह के नबी का दिल कब्र में दुखता है, तो ये जालिम जो हैं नुसूस की खिलाफ वर्जी के साथ आपके लिए अज़ाबे कब्र साबित करना चाहते हैं। आपको पता नहीं मेरी बात समझ आई है कि नहीं है? कहते हैं कि नहीं कहते? हम रोजे में आपका दिल न दुखाएं। तो मौत के बाद क़यामत तक की तकलीफ का नाम क्या है? अज़ाबे कब्र। तो ये क्या साबित करना चाहते हैं?
शर्म भी कभी नहीं आई। आपका रोज़े अक़दस में दिल दुखता है, आप परेशान होते हैं। हजरत फातिमा जो कहते हैं लैसा, हजरत फातिमा को तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया था लैसा अला अबी के करबुन बादल यौम, आज के बाद तेरे अब्बा जी कभी भी परेशान नहीं होंगे, आज के बाद तेरे अब्बा जी को कभी भी तकलीफ, ये बुखारी पढ़ रहा हूं। तो ला यजमाउल्लाहु अलैकल मौततैन का मतलब है मौत की जो तकलीफ आनी थी वो आ चुकी है, अब इस तकलीफ के बाद आपको कोई तकलीफ नहीं आएगी। तो अब यहां पर कितनी डंडियां मारी? दो। एक तो यह कह दिया कि वो जुमला है खुतबा सिद्दीक़ अकबर का हिस्सा और यहूदियों की तरह तारीफ की, हालांकि साफ हदीस में है कि वो जुमला है हुजरा का। फिर आप हुजरा से बाहर तशरीफ लाए, मिंबर पे आए, मस्जिद में खुतबा कहां से शुरू होता है? अल्हम्दुलिल्लाह से, फहमिद अल्लाह, वहां पर हमद सना पड़ी और फिर खुतबा दिया। लेकिन इन अकल के अंधों को उल्टा नजर आता है और ये है इनकी तहकीक अनीक, जिसको जो न माने तो वो अहले सुन्नत से खारिज है। तो अगली बात भी जहालत वाली, दाऊदी गैर मासूम का कौल, मौलवी सरफराज साहब कहते हैं गैर मासूम का कौल हुज्जत नहीं होता, दाऊदी की कील काल वैसे हुज्जत नहीं। तो इन्ना का मैयत उम्मा इन्ना हम मैयतून में जहां पर सारी बहस का तुसी आख दिया 100 लोहा 100 सुनार दी ते एक। आप जरा सैयदुल मुहद्दिसीन की बात सुनो, अल्लामा अनवर शाह साहब रहमहुल्लाह ने फरमाया है कि वाओ की एक किस्म है एजन, वाओ बेमाना एजन फैजुल बारी में, और मिसाल दिया इन्ना का मैयतुम व इन्ना हम मैयतून। देखो जरा ओद पहाड़ के इन पिया डिगदा ने, ओद पहाड़ इतना वजन, ये तो अल्लामा अनवर शाह साहब ने उतार दिया। फरमाते हैं जहां वाओ आतफा है ही नहीं, जहां वाओ बेमाना एजन है, सेरी नहीं ते दर्द की तू, इसलिए आप जो भी तर्जमा उठाएंगे वहां पर आप माना आपको मिलेगा आपने भी मरना है, इन्होंने भी। एजन का तर्जमा किसका होता है? बी वाला। इन बड़े लोगों को भी समझा देना, ये फैजुल बारी पढ़ रहा हूं अल्लामा अनवर शाह साहब की, वो कहते हैं यहां वहां आतफा है ही नहीं और ना बी के माना में है, वहां होती है आतफा और के माना में, और एजन का माना भी वाला। ये और भी तो आप समझते होंगे जी, लेकिन ये और जो है ये और की भी तहकीक वो वैसे आएगी अगर टाइम हुआ तो। वो तो बरेलवी कहते थे ये इछरे की तहकीक है, कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुम व नूर हो रे ते किताबे मुबीन हो रे, ये तो उमर इछरी भी कहता था। अब ये भी आ गए नूरुम व किताबो इन्ना का मैयतुम व इन्ना हम, और यार हम नहीं कहते, खुदा की कसम जफर अहमद उस्मानी लिख गए हैं और जहां मैं आपको दिखा देता हूं, मुझसे लड़ने की कोई बात नहीं। ये किताब है इमदादुल अहकाम, और ये इमदादुल अहकाम, और ये जो है अल्लामा जफर अहमद साहब उस्मानी की और हजरत हकीमुल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ेरे निगरानी। और मजे की बात, इसको किताब को लिखने वाले वो हस्ती हैं जिनको मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब त्रिमजी जनने का शरफ हासिल है। मौलाना अब्दुल करीम साहब जो मुफ्ती अब्दुल शकूर त्रिमजी साहब के वालिदे मुकर्रम हैं, उन्होंने ये सफा मेरे पास 340 है, 340, इस पर जबरदस्त बात है, लेकिन ये मानेगा तब दिल तौहीद और सुन्नत के लिए खुल जाए तो ये मसले तब आते हैं। हमारा ये मिशन भी नहीं, हमें इसका ज़ौक़ ही नहीं, ये तो खामखा इन्होंने तौहीद और सुन्नत के रास्ता रोकने के बहाने बनाए हुए हैं। तो जहां पर अब जरा देखना है इन्ना का मैयतुम व इन्ना हम मैयतून क्या कहते हैं। ऊपर एक मुसलसल सवाल किया गया है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात के बारे में। आगे ज़िमनन एक असल तो इबारतें बाद में आएंगी, यहाँ पर अंबिया की हयात बादल मौत, यही हयात दुनिया भी है या दूसरी हयात है जिसको हयात बरज़खिया कहा जाता है। ये साहिल सवाल कर रहा है, कहा यानी अंबिया अलैहिमुस्सलाम की मौत से इनकी हयात दुनिया भी मुनक़ता होकर बाद इसके इनको दूसरी हयात मिली है, या यही हयात दुनिया भी इनकी मुसलसल चली गई है, मौत इनकी काते हयात दुनिया भी की नहीं बनी। नीज जो शख्स
موت انبیاء کو خصوصاً خاتم الانبیاء کی موت دنیاوی کو نہ مانے اور آیات و احادیث سے موت کی تعبیر کرے، اس کا کیا حکم ہے؟ الجواب، علامہ ظفر احمد صاحب عثمانی جواب دیتے ہیں انبیاء کی حیات بعد الموت حیات برزخیہ ہے، حیات، اور آپ کی المحند پاک کیا کہتی ہے؟ حیاتہ دنیاویۃ لا برزخیۃ، دنیاویۃ لا برزخیۃ، دنیاویۃ لا برزخیۃ، اور یہ المحند کی پیداوار کیا کہتی ہے؟ کیا کہ دنیاوی بھی ہے تو برزخی بھی ہے، ہم دنیاوی بھی مانتے ہیں تو برزخی بھی مانتے ہیں، دنیاوی بھی تے برزخی بھی، دونوں ہے، ایک لحاظ وہ ہے، ایک لحاظ یہ ہے، جس طرح آپ کہیں ہم ماسٹر بھی مانتے ہیں اور تھوڑا سا گدھا بھی مانتے ہیں، تھوڑا سا گدھا اور تھوڑا سا ماسٹر، پڑھاتا تھا، شکل انسانوں والی تھی اور جو دماغ گھومتا تھا وہ بالکل ہمری تھا، تو ان کی بھی جو کہ دنیا بھی برزخی بھی تھی۔ المحند کیا کہتی ہے؟ دنیا بیاتن اللہ، میں نے کہا قرآن خدا کا اس طرح نہیں مانا، اور یہ جو آپ کی آسمانی کتاب المحند ہے اس کو بھی نہیں مانا، پتہ نہیں تیرا کیا کھاتا بنے گا۔ بھئی قرآن نہیں ماننا تھا تو کم از کم المحند تو مانتا نا، قرآن کو ویسے چھوڑ گیا، اور المحند آسمانی صحیفے کو اس کو بھی چھوڑ گیا، اور کیا کہا؟ المحند کی عبارت ہے دنیا بیا ہے، برزخیہ نہیں، لا برزخیہ۔ کسی عربی دان سے ترجمہ کراؤ۔ آگے جو ترجمہ کرنے والا تھا نا عبد اللطیف صاحب، وہ بھی ڈر گیا، وہ کہتا ہے دنیا کی سی، دنیا کی سی۔ میں حیران ہوں یہ لا برزخیہ کا معنی کس لغت کا ہے؟ دنیا کی سی ہے، تو یہ آیت جو ہے المحند کی یہ متشابہات سے ہے، اس کی ہمیں سمجھ نہیں آ سکی کیونکہ خود ترجمہ کرنے والا بھی ڈرا ہوا ہے، دنیا کی سی۔ اب یہ دنیا کی سی اور لا برزخیہ یہ کبھی عوام کو نہیں بتاتے کہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ حیات دنیا بھی ہے، برزخی نہیں، حالانکہ یہ المحند شریف موجود ہے میرے پاس، جس نے دیکھنا ہو دیکھو، وہاں اصل عبارت عربی ہے، دنیا بھی ہے، برزخی نہیں۔ یہ بھی لمبی بات ہے، المحند کے 15 وجوہات سے یہ منکر ہیں، کتنی کے؟ 15 وجوہات سے ان کی یہ ہے۔ المحند کہتی ہے دنیا بھی ہے، برزخی نہیں، یہ کہتے ہیں دنیا بھی ہے، برزخی بھی ہے۔ اچھا، نمبر 2، المحند کہتی ہے شہداء، مومنین اور کفار جتنے باقی حضرات ہیں ان کی صرف روحانی اور برزخی حیات ہے، روحانی اور ان کی حیات کا مطلب ہے کہ ان کے جسم زندہ نہیں ہیں۔ شہیدوں کے بارے میں بھی مومنین وہ صاف لکھ رہا ہے، المحند شریف والمحند پاک میں لکھا ہے کہ باقی جو ہے انبیاء کے علاوہ ان سب کے اندر کیا ہے؟ وہ حیات ہے برزخی، انبیاء کی ہے دنیاوی۔ فرق کیا کر رہا ہے؟ یعنی ان باقیوں کے اندر روح موجود نہیں، ان کی جسمانی نہیں، لیکن انبیاء کی حیات جسمانی ہے، روحیں جسموں کے اندر موجود ہیں لیکن باقیوں کی نہیں۔ اس نے یہ پارا بھی نہیں مانا، یہ آیت کا ٹکڑا بھی نہیں مانا، کیونکہ یہ کہتا ہے شہید بھی، کافر بھی، مومن بھی، اس کی بھی روح آتی ہے اس بدن کے اندر۔ تو المحند کا منکر بنا کہ نہیں؟ اور المحند کا منکر خارج از اہل سنت تو خیر سے۔ اب ذرا دیکھنا ہے اگلا انکار۔ المحند کہتی ہے کہ جس طرح علامہ سیوطی نے فرمایا ہے، ہمارا وہ نظریہ ہے۔ علامہ سیوطی کیا کہتے ہیں یہ میں بتاؤں گا۔ وہ کہتے ہیں نبی اللہ حی فی قبرہ یسیر فی اطراف الارض کیف یشاء ویتصرف فی العالم۔ سیوطی کہتا ہے کہ 40 دن تک نبی قبروں میں ہوتے ہیں، اور حدیث لکھتا ہے اور کہتا ہے متواتر ہے حضرت انس سے۔ ایک تو الانبیاء احیاء لکھی، ساتھ لکھی یہ جہاں پر الحاوی للفتاوی ہے، سیوطی نے صاف لکھا ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام ان الانبیاء لا یترکون فی قبورہم، انبیاء کو قبروں میں نہیں چھوڑا جاتا، 40 دنوں کے بعد وہ قبروں سے باہر جاتے ہیں۔ یسیر فی اطراف الارض، جہاں جملہ نہیں،
لیکن سید محمود آلوسی نے اس کی وضاحت میں روح المعانی میں سیوطی کا مسلک لکھا، امین اکاڑوی نے تسکین الاذکیاء میں اپنا عقیدہ وہ قرار دیا۔ سیوطی کہتا ہے خیال کرنا ہے، اب ذرا میں دیکھتا ہوں کون سیوطی کی بات مانتا ہے۔ کہتا ہے 40 دنوں کے بعد نبی زمین پر ہوتے ہیں، قبروں میں۔ پھر یہ جھگڑا تو ختم ہو گیا نا، آ جاؤن فی قبورہم۔ سیوطی تو حدیثیں پیش کر کے کہتا ہے کہ قبروں سے باہر ہوتے، قبروں میں ہوتے ہی نہیں، لیکن انہوں نے ہر مسجد خالی کی ہوئی ہے، الانبیاء احیاء فی، اور بابا سیوطی اس کا منکر ہے۔ میں نے کہا الانبیاء کا اگر منکر، الانبیاء احیاء فی قبورہم کا منکر بے ایمان ہے تو بابے کا کیا بنے گا؟ سیوطی کہتا ہے انبیاء قبروں میں ہوتے ہی نہیں، بیکی کہتا ہے انبیاء قبروں میں ہوتے ہی نہیں، کونوی کہتا ہے انبیاء قبروں میں ہوتے ہی نہیں، سعید ابن مسیب سے روایت اس نے نقل کیا کہ انبیاء قبروں میں ہوتے ہی نہیں، 40 دن کے بعد کوئی نبی اپنی قبر میں نہیں ہوتا، وہ تو چلتے پھرتے ہیں۔ کہتے ہیں دلیل دیکھی ہے، بیت المقدس میں معراج والی رات نماز نہیں پڑھی تھی، تو معلوم ہوتا ہے انبیاء مسجدوں میں زندہ ہوتے ہیں، قبروں میں نہیں۔ تو آئندہ مسئلہ کیا چلے گا؟ فی المساجد الانبیاء احیاء فی، کیوں دلیل کیا دینی ہے؟ دیکھا معراج والی رات نماز پڑھی آئی کہ نہیں پڑھی؟ یہ پڑھی آئی تو پھر کتنے آئی؟ قبرستان ہے چاہیے بیت المقدس ہے چاہیے؟ پھر الانبیاء احیاء فی المساجد فی قبورہم تو بابا رد کر گئی ہے۔ پھر کہتا ہے یہ المحنہ شریف پڑھ رہا ہوں، تلاوت اس کی ہو رہی ہے۔ پھر فرمایا کہ وہاں پر کیا ہوگا؟ المحنہ یسیر فی اطراف الارض کیف یشاء، انبیاء کرام چلتے پھرتے ہیں زمین میں۔ احمد رضا نے لکھا تھا کہ برکات احمد کا جنازہ میں نے پڑھایا، اللہ کے نبی نے شرکت کی، اور آپ کے تذکرۃ الخلیل میں بھی یہی بات لکھی ہے، مولا خلیل احمد کے جنازہ میں بھی آپ نے شرکت کی۔ اور جو امام تھا، تو بریلویوں کو جو کہتے ہو ذرا قیاس کر لینا، چلو بہرحال تو وہاں پر چلتے چلتے یتصرف فی العالم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی ہوتا ہے پورے جہان میں تصرف کرتا ہے۔ یتصرف فی، مسلمانوں کا نظریہ کیا ہے؟ الا لہ الخلق والامر، متصرف کون ہے؟ صرف اللہ ہے، الا لہ الخلق والامر۔ اور پیغمبر کی شان لا املک لکم ضرا ولا رشدا، قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا، لا یملکون لانفسہم نفعا ولا لا یملکون کشف الضر عنکم ولا تحویلا، ما یملکون من کتمیر۔ قرآن کہتا ہے پورے جہان میں تصرف رب کا ہے۔ سیوطی کہتا ہے یتصرف فی العالم، پیغمبر عالم کے اندر تصرف بھی کرتا ہے۔ میں کہتا ہوں ذرا ہمت کر، المحند کہہ رہی ہے ہمارا مسلک سیوطی والا ہے، اور سیوطی کہتا ہے پیغمبر کریم قبر میں نہیں ہے، جہان پورے کو چلا رہے ہیں۔ قرآن کہتا ہے جہان کو چلانے والا کون ہے؟ ان کی کیوں نہیں محنت کرتے آپ؟ انہوں نے ڈنڈے اٹھائے ہیں، ان کو کہو آپ تو المحند کو مانو، کوئی توجہ ہے؟ چلو چھوڑ رہا ہوں ابھی۔ اور المحند کہتی ہے کہ حیات والا مسئلہ اس طرح ہے جس طرح حضرت نانوتوی نے کہا ہے، اور حضرت نانوتوی کی یہ ایک نہیں مانتے۔ حضرت نانوتوی کہتے ہیں ارواح کا اخراج نہیں، یہ کہتے ہیں ایک دفعہ ہے۔ حضرت نانوتوی کہتے ہیں کہ شہداء اور مومنین کی حیات، ان کی ارواح کا ان ابدانس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، یہ آدم نہیں بھی چونی ہے۔ یہ پکے نانوتوی کو ماننے والے ہیں، پکے دیوبندی۔ حضرت نانوتوی کی ایک نہیں مانی۔ اب ذرا دیکھو، بات یہ عرض کر رہا تھا، یہ ظفر احمد صاحب عثمانی، اور یہ ہے صفحہ نمبر 341 اور 342۔ عوام کو گمراہ کیا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں فقہ اکبر میں ایک بات لکھی ہے کہ روح لوٹ کے آ جاتی ہے۔ لوگوں کو کیا دکھاتے ہیں؟ فقہ اکبر۔ مولانا سرفراز صاحب نے یہ دھوکہ دیا ہے، فقہ اکبر کا حوالہ دے کہتے ہیں دیکھو امام اعظم قائل ہیں روح کے لوٹنے کے۔ اب میں کہتا ہوں ذرا اکابر کو مانو، یہ اکابر لکھ رہے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے، دو مسئلے جہاں ہے، ایک تو پہلے وہ دیکھ لو، کہتے ہیں انبیاء کی حیات بعد الموت حیات برزخیہ ہے۔ بعد الموت حیات، المحند کیا کہتی ہے؟ دنیاویہ، لا برزخیہ، برزخی نہیں۔ علامہ ظفر احمد عثمانی کیا کہتے ہیں؟ برزخیہ ہے، دنیاویہ نہیں۔ آگے ذرا دیکھو، کہتے ہیں جو دوسری
दूसरी अमवात की हयात बरज़खिया से अकवा व अशद है, और जो शख्स हुजूर की या सब अंबिया की मौत दुनियावी का इनकार करे वो गुमराह है। काल अल्लाह ताला इन्नका मय्यतुम व इन्नहुम मय्यतून, इन्नका मय्यतुम व इन्नहुम मय्यतून। ये गुमराही का, गुमराह के पीछे नमाज हो जाती है। ये फतवा तो अब इमदादुल फतावा इससे आ रहा है, इमदादुल अहकाम से आगे। फसव्वा बैनहुम व बैनहु फिल मौते, अल्लाह पाक ने इन्नका मय्यतुन व इन्नहुम मय्यतून में आपकी मौत और बाकियों हर फर्दे बशर की मौत को बराबर जिक्र किया है। सव्वा बैनहुम व बैनहु फिल मौते फहुलेमा, इसको जरा फक्की के तौर पे इस्तेमाल करना। ये मुफ्त के मुफ्ती जो फतवे देते हैं इसको जरा सुनना। ये इमदादुल अहकाम ये कह रही है फहुलेमा, इस कुरान पाक से मालूम हुआ अन्ना मौतल कुल्ले सबाउन, अन्ना मौतल कुल्ले सबाउन, सबकी मौत बराबर है। सबकी मौत, सबकी मौत। अगर मैं कहूं कहते हैं गुस्ताख है, अब जरा गुस्ताखी का फतवा लगाओ जफर अहमद उस्मानी पे, हजरत थानवी पे और अब्दुल करीम साहब पे। ये कहते हैं होलेमा, कुरान से ये बात मालूम हो गई कि अन्ना मौत अल कुल्ले सबाउन, सबकी मौत बराबर है। अर्ज ये कर रहा था इन्ना का मय्यतुम व इन्नहुम मय्यतून, साहब मुफस्सिरीन ने लिखा है। अब मुफस्सिरीन की चंद इबारतें देख लें और फिर इस उन्वान को खत्म करके अपना तीसरा पहलू शुरू करते हैं। तो जहां पर क्या है, ये सफा नंबर 16, इस पर मुफस्सिरीन की इबारतें देखें। फरमाते हैं इन्ना का वैयाहुम व इन कुंतुम अहया फअंतुम फी इदादिल मौता, अगरचे अब आप जिंदा हैं लेकिन मुर्दों के शुमार में हैं, मुर्दों के, यानी अनकरीब आप पे मौत आ जाएगी। ये कश्शाफ खाजिन कबीर जामिउल बयान मदारिक बेजाबी हजरत लाहौरी की बात सुननी है, लाहौर में बैठे हैं। हजरत फरमाते हैं आपने और उन्होंने मरकर अल्लाह ताला के यहां आना तो है, आपने और उन्होंने मरकर, दोनों को इकट्ठा नहीं जिक्र किया हजरत लाहौरी ने, आपने और उन्होंने मरकर, कोई पता नहीं समझे आपने और उन्होंने मरकर, ये है मौतल कुल्ले सबा। हजरत लाहौरी भी कहते हैं सारों की मौत बराबर है, इस माना में इन्फिकाक रूह अनिल, हाँ शान और मकाम मर्तबे का फर्क जरूर होता है। जिस तरह बरेलवी प्रोपेगेंडा करते हैं ना, देवबंदी अपने जिया बशर मंदे, कोई है आम में अपने जैसा बशर मानने वाला, लेकिन हम क्या कहते हैं जिन्स में बशरियत खरी है हमारे जैसी, लेकिन शान और मकाम उसकी रिफत को कोई पहुंच सकता नहीं। ये भी बेईमान उसी तरह धोखा देते हैं, ममाती अपने जी मौत मंद है, बरेल भी आते ने देवबंदी अपने जिया बशर मंद है। हालांकि वो भी कज्जाब, ये भी कज्जाब, वो भी बोहतान लगाने वाले, ये भी झूठे इल्जाम लगाने वाले। हम कहते हैं मौत का माना इन्फिकाक रूह अनिल जसद है, इस माने में मौतल कुल सवा, लेकिन शान और मर्तबा तो मोमिन की मौत का भी बुलंद होता है, और इनामात और मरातिब तो मोमिन का शान भी कोई नहीं पा सकता, चे जाए कि इमामुल अंबिया की शान को कोई पहुंच सके। तो अब इसी तरह आगे भी इबारत आ रही है इसी आयत के तहत। हजरत लाहौरी की आपने सुन ली, हाँ मैतुन अन कलीलिन, ये तिबरी का हवाला है। कहते हैं मैत कहते हैं जिससे रूह फिलहाल निकल चुकी हो, मैयत जिस पर मौत आने वाली हो, मजाजन कहा जाता है। तो बाद ने ये इतबारी फर्क किया, हर जगह पे जरूरी नहीं, जहां पर लफ्ज मैत आया है अन कलीलिन तिबरी कमा यमू तो हा उलाए सफवा तो तफासिर है। फरमाते हैं आप पर भी मौत आएगी, कमा यमू तो हा उलाए, जिस तरह इन पर मौत आई है, कमा यमू तो हा उलाए, जिस तरह इन पर मौत आई है। तो बहरहाल ये आयत है, इसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौत के इम्कान को बयान किया गया, पेशेन गोई की गई कि मेरे पैगंबर आप भी अमवात की लिस्ट में शामिल होने वाले हैं। और अमवात का माना क्या होता है कि रूह अंदर हो,
آپ بھی اس میں شامل ہونے والے ہیں۔ اور جب یہ واقع ہو گیا تو صدیق اکبر نے یہ آیت پڑھ کے ثابت کر دیا کہ وہ پیشین گوئی جو آپ نے کی تھی وہ واقع ہو چکی، اور آپ پر وہ موت جو قرآنی وعدہ تھا، قرآنی وعدے کے مطابق وہ موت آ چکی ہے۔ ماسٹر دی تحقیق بھی سنو، ماسٹر صاحب کہتے ہیں کوئی ایسی آیت پڑھو نا جس میں یہ ہو کہ اللہ فرمائے میرا پیغمبر تو فرما کہ میں مر چکا ہوں، کیسے ہیں باقاعدہ طالب علموں کو جو یل بلال اکھڑ وہ ساری شٹلیات پڑھائی جاتی ہیں، ان میں ایک یہ ہے کہ مماتیوں کو چیلنج کرو کہ کوئی ایسی آیت بتائیں نا، یہ جو گھمڑی شمڑی پارٹی ہے ہر جگہ پہ بھاگنے والی، تو یہ بھی طالب علموں کو یہ دھوکہ دیں، دیکھیں مماتیوں کو چیلنج کرو، ان کو کہو ایک آیت ایسی بتائیں کہ جس میں یہ ہو کہ میرے پیغمبر تم فرماؤ مجھ پہ موت آ چکی ہے، موت آ چکی ہے۔ ان گدوں بزرگوں سے کوئی پوچھے بھئی بزرگوں یہ فرماؤ کہ جب موت آ جائے گی تو پھر قرآن نازل ہو سکتا ہے؟ صحابہ تو کہتے ہیں موت سے انقطع الوحش۔ اچھا موت کے بعد ہم تو کہتے ہیں اہل دنیا سے کلام ہی نہیں ہو سکتا، جب کلام نہیں ہو سکتا تو موت کے بعد کون سی آیت آئے گی کہ آپ فرماؤ میں مر چکا ہوں؟ اندازہ کرو نا عقل کا ماتم، جس طرح وہ داریے کہتے ہیں کہ تم دکھا دو کہ کہیں یہ ہو، جیسے داریہ کو اٹھے تم یہ کہا دو قیامت آ چکی ہے، نہیں تو ہم نہیں مانیں گے، قیامت آ چکی ہے، یہ تو ہے آنے والی ہے، اس کو تو ہم نہیں مانیں گے۔ تو اب ہم کہتے ہیں صاحب مسئلہ ہے، قرآن کا مسئلہ یہ ہے کہ جس پہ موت آئے اس کی روح نکلتی ہے، قیامت تک روح اس بدن میں واپس آ سکتی نہیں۔ تیسری شک کیا تھی؟ جس پر موت آ جائے وہ اہل دنیا کا کلام سن سکتا نہیں ہے۔ اس پر میں اپنی طرف سے بات کروں بات نہیں بنے گی۔ قرآن پاک کی آیت ہے ما انت بمسمع من فی القبور انک لا تسمع الموتى۔ بہت میں مختصر کر رہا ہوں ساری تقریریں چھوڑ کر، چند باتیں سمجھو بنیادی، پھر انشاءاللہ آپ بھی تھکے ہوئے ہیں، ہم نے بھی کہیں سفر کرنا ہے، تو سفر کا مطلب نہیں کل سبق ہوگا، تھوڑا سا سفر کرنا ہے۔ تو مطلب کیا ہے؟ ایتیں قرآن کی ہیں، ہم کہتے ہیں خیر القرون میں ان ایتوں کا معنی یہ سمجھا گیا کہ کوئی مردہ اہل دنیا کا کلام نہیں سن سکتا۔ ہمارا دعویٰ کیا ہے؟ خیر القرون میں ان ایتوں کا کیا معنی سمجھا گیا، اور ان ایتوں کا دوسرا کوئی معنی خیر القرون میں نہیں کیا گیا۔ صاف سی بات ہے، موٹی سی، صحابہ نے ان ایتوں کا کیا معنی کیا؟ مردے سن نہیں سکتے، ہم بس اتنا، اور ہم کہتے ہیں اس کے علاوہ دوسرا معنی جو وہ معنی کرتے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ وہ جو بٹ گیٹ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ وہ سنتے تو ہیں آپ سنا نہیں سکتے، ایک دوسرا وہ سنتے تو ہیں لیکن نفع نہیں اٹھا سکتے، انتفاع کی نفی ہے، اسماع کی نفی ہے۔ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ ایک ہی بات کہتا ہوں، ساری باتیں چھوڑ رہا ہوں ادھر ادھر کی، میں کہتا ہوں جو میں مانا کرتا ہوں، میرا دعویٰ یہ ہے مانتا بمسمع من فی القبور یہ آیت، انک لا تسمع الموتى یہ آیت، ان دونوں ایتوں کا معنی خیر القرون میں صرف ایک کیا گیا، دوسرا کوئی معنی نہیں کیا گیا، اور وہ معنی یہ تھا کہ موت کے بعد کوئی دنیا والوں کا کلام سن سکتا نہیں، اور اس معنی کی خیر القرون میں تردید بھی نہیں۔ ام المومنین سیدہ طاہرہ نے معنی کیا 110 تک، اصحاب رسول کا آخری دور ہے تقریباً 110 ہجری تک، کائنات کا کوئی مولوی ام المومنین کے اس معنی کی تردید ثابت کرے، ام المومنین کے اس معنی کو، اب ہم یہ معنی کرتے ہیں تردید کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ یہ آگے سے کہتے ہیں اس میں تو اشارہ ہی نہیں، بعد کہتے ہیں اس میں تو عدم سماع کی بات ہی نہیں ہے، اور کہتے ہیں کہ اشاعتیہ کے اے جڑا غیر محمدی میراثی ہے وہ بار بار ہر جگہ پہ کہتا ہے کہ یہ جو اشاعتی ہے نا یہ ادھی آیت پڑھ دے اگے نہ پڑھ سن۔ میں نے کہا اٹھا بخاری
वहां उम्मुल मोमिनीन ने यही पढ़ा है, इन्नका ला तुस्मिउल, आगे नहीं पढ़ी, मा अंता बिमुस्मिअ मन फिल कुबूर। किसने, ये किसका तरीका है? उम्मुल मोमिनीन का, क्योंकि मकाम में इस्तिदलाल पढ़ा है। और ये बुखारी में भी है, मुस्लिम में भी है। अब जो राफजी ये तबरा करता है कि जो आधी आयत पढ़ता है वो तहरीफ करने वाला है, तो तहरीफ का जुर्म आयद होगा उम्मुल मोमिनीन पर, क्योंकि उम्मुल मोमिनीन इतनी आयत पढ़ रही है जितनी मैंने पढ़ी है। और वो जालिम इतना जाहिल है कि वो बक बक करता है कि इस तरह ये कुरान की तहरीफ होती है। लोगों को हथियार दिया, जरा उठाओ बुखारी में कितनी लिखी है, मुस्लिम में कितनी लिखी है। तो उम्मुल मोमिनीन कहती है इस आयत का माना कोई मुर्दा नहीं सुनता। हम कहते हैं सिर्फ एक सहाबी, सिर्फ एक सहाबी, सिर्फ एक सहाबी जो ये कहे कि उम्मुल मोमिनीन ने गलत माना किया है, कुरान पाक की आयत का ये माना नहीं है। अच्छा, आपके मौलवियों से उम्मुल मोमिनीन को अरबी ज्यादा आती थी या आपके मौलवियों को? बोलो, आप बोलो। उम्मुल मोमिनीन ने कुरान चोखा समझा है या थोड़े मौलवियां? आप जरा आओ ना हमारी तर्ज पे, तुसा कुरान चंगा समझा है या नबी दे सहाबा चंगा समझा है? नबी के सहाबा में जंगल में नहीं बैठा, लाहौर के मरकज में बैठा हूं। कायनात का कोई मुल्ला मेरे नबी के सहाबा से ये जो माना उम्मुल मोमिनीन ने किया, इस माना की जरा तरदीद साबित करे। खुदा की कसम, हम जिद, हमारे अंदर जिद नहीं, हम मानने के लिए तैयार। एक मौलवी में आखे उम्मुल मोमिनीन जो आख्या भाई कुरान आदा मुर्दे नहीं सुन दे, अगू सहाबा बोले क्यों नहीं? मौलवी साहब आदा के सहाबा नु हया आ गया। मैं आखे तुसी मेहरबानी चा करो, सहाबा नु हया आ गई, तुसा बेहया क्यों बने हो? सहाबा उम्मुल मोमिनीन के माना के मुकाबला में नहीं बोले, तो तुम भी कुछ मेहरबानी कर लो, शर्म करो। उम्मुल मोमिनीन ने जो कुरान समझा है वो कुरान ठीक समझा है, नबी पाक अलैहिस्सलाम से समझा है सारा कुरान। और वो फरमाती है, और किस में कि जी ये बुखारी नहीं बनते, इल्जाम है ना। ये लिखिए कतरातुल इत्र, ये कतरातुल इत्र, ये सारे टब्बर ने मिलकर लिखी है, पूरा टब्बर नानी बेड़ा मिलके कतरातुल इत्र। और इसमें इमाम बुखारी पर जो तबर्रा ये मास्टर उकाड़वी की कंपनी ने किया है, आज तक किसी राफजी ने भी नहीं किया। सही बुखारी पर और इमाम बुखारी की सही बुखारी पर, इमाम बुखारी पर ये कतरातुल इत्र है और इसमें पूरा तबर्रा है। और तजल्लियात सफ्तर में मौलवी अमीन उकाड़वी ने किसी एक मुसलमान को नहीं छोड़ा जिस पे बक बक न फरमाई हो, इतराज न किया हो। हत्ता के हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हो के मुताल्लिक मौलवी अमीन साहब ने जहां तक रिफ्ज पुणा किया है, कहता है कि यजीद अपनी बहनों से माज़अल्लाह सोबत करता था और हजरत मुआविया को पता भी था। ये भी मास्टर ने लिखा, हजरत मुआविया को जब पता चला तो हजरत ने कहा दिन को सबर किया कर, रात को जब रकीब की आंख सो जाती है तो जिस तरह तेरी मर्जी है। फिर तो कई आदमी रात को मजे लुटाते हैं। आप थोड़ा सा अंदाजा और तसव्वुर करें, ये हजरत मुआविया की बहनें कौन थी? ये यजीद की बहनें कौन थी? हजरत मुआविया की बेटियां। यजीद की बहनें कौन थी? हजरत मुआविया की बेटियां। और हजरत मुआविया की बेटियों का ये किरदार, और फिर हजरत मुआविया के बारे में कहना कि वो कहता है जिस तरह आपकी मर्जी आए करते रहो, लेकिन दिन को नहीं करना, रात को कर लिया कर। इस तरह का दुजूसपन और इस तरह का इतराज कायनात का कोई दज्जाल और राफजी और खुमैनी की नस्ल भी नहीं कर सका। जब मैंने इतराज किया, मैंने कहा जालिमों ये क्या है? नबी के सहाबी के घर का ये नक्शा, अगर मैं अमीन उकाड़वी के घर की बात करूं या घुमन के घर की बात करूं या इनके घर की बात करूं कि इनका ये माहौल है, ये नहीं बर्दाश्त करेंगे। और नबी के सहाबी के मुतालिक, खालुल मोमिनीन के मुतालिक ये बात की, आगे से कोई जवाब शवाब भी नहीं और इबारत भी अभी तक चल रही है, उससे रुजू भी नहीं। हालांकि ईमान का तकाजा था, सब इससे बरात का ऐलान करते या कोई बहाना करते या
मानते ये राबती नस्ल था और आलो सुन्नत को लड़ाने की साजिश तकिया करके ये आया है। असल में ये राबती था जो हजरत मुआविया के मुतालिक जालिमाना ऐसे लफ्ज लिख रहा है, लेकिन फिर भी किसी को शर्म नहीं आई। सारे कहते हैं ज़ुबतातुल मुहद्दिसीन और फलाना फलाना। तो बहरहाल क्या बयान कर रहा था, उम्मुल मोमिनीन ने क्या कहा, इन आयात का माना है मुर्दे सुनते सुनते। बुखारी में भी है, मुस्लिम में भी है। बुखारी को जानते हो, मुस्लिम जानते हो, मुत्तफकुन अलैह रिवायत। लेकिन बुखारी मुस्लिम जानते तो हैं, मानता कौन है? इन्होंने कहना हमने तो बुजुर्गों की माननी है। चलो आओ, ये अल-कौकबुद्दुरी है, अल-कौकबुद्दुरी, और इसका सफा है 319। हजरत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह, और वो फरमाते हैं, और इसको जमा करने वाला कौन है? मोहम्मद मौलाना मोहम्मद याह्या कांदलवी अत-तबलीगी, वो जमा करने वाले। अब इसके अंदर लिखा है वस्तदल्लल मुनकिरून, जो सिमाए मोता के मुनकिर हैं उनकी ने दलील पकड़ी है। वो कौन है? फरमाते हैं मिनहुम आयशा, उनमें हजरत आयशा, वब्नो अब्बास, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास हैं, और उनमें बल इमाम आजम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह, वो फरमाते हैं कि ये इन आयतों का माना ये है वस्तदल्लल मुनकिरून बिकौलिही मा अंत बिमुस्मिअ मन फिल कुबूर। उम्मुल मोमिनीन भी कहती है इस आयत का मतलब है मुर्दे नहीं सुनते। इमाम अबू हनीफा भी कहते हैं इस आयत का मतलब है मुर्दे नहीं सुनते। हजरत इब्ने अब्बास भी कहते हैं इस आयत का माना है कोई मुर्दा सुन सकता नहीं है। और उठा मुगनी इब्ने कुदामा उठा, हम्बली मजहब की किताब, वहां इमाम अहमद भी कहते हैं इस आयत का मतलब है ये आयत जो है, ये आयत बताती है मा अंता बिमुस्मिअ मन फिल कुबूर, जो कब्र में चला गया वो आले दुनिया का कलाम नहीं सुन सकता। तकमिला शरा अल मुहज्जब इमाम नबवी की शाफीउल मसलक, उसने वहां पर लिखा, इमाम अहमद भी शाफी भी यही बता रहे हैं। वही मसला जमीन वाला चला के अकली नकली दलाल से साबित कर रहे हैं, जो मर जाए वो आहले दुनिया का कलाम सुन सकता नहीं है। और यही माना इसी आयत का देवबंद के पहले मुफ्ती, ये हैं हजरत गंगोही, ये सबसे बड़े मुफ्ती, और देवबंद के पहले मुफ्ती जिनका नाम है मुफ्ती अजीजुर रहमान साहब, ये फतावा देवबंद है, फतावा देवबंद, और इसकी जिल्द नंबर है मेरे पास 14। इस पर जरा गौर करके बात सुननी है। 159 सफा है, 159 सफा। इस पर ये आपके पास, आपको तकरीब करने की जरूरत नहीं, आपके पास ये हवाले लिखे हैं, तारुफ उलमा देवबंद, और वो जो मैंने दिए वो नहीं दिए, दिए हैं, चलो मिल जाएंगे, ये लिखा था आपको मिल जाएगी, आप सुनते हैं। ये मेरे पास सफा है 159, फतावा दारुल उलूम देवबंद का। देवबंद को जानते हो ना, ये देवबंद वाले सुन्नी थे या जी मोतजली थे? इनके फतवे के मुताबिक तो मोतजली हैं। ये लगा इसको जरा वीडियो और इनको पढ़ाओ भी सही मुफ्तियों को। ये फतावा दारुल उलूम देवबंद, और मैं किसी का जाती राय नहीं पेश कर रहा, नाम कायल हैं, मैं तो आयत का माना बता रहा हूं। कहते हैं इशाती कुरान पढ़ते हैं, माना अपनी तरफ से करते हैं। मैंने कहा इशाती कुरान पढ़ते हैं, माना पैगंबर के घर से पेश करते हैं, माना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास से पेश करते हैं, माना इमाम आजम इमाम अबू हनीफा से पेश करते हैं, माना दारुल उलूम देवबंद के फतावा से पेश करते हैं। 14वीं जिल्द है और इसमें सफा नंबर 159 है। फरमाते हैं सिमा मैयत साबित नहीं, बल्कि अदमे सिमा पर नस कती वारिद है। अदमे सिमा पर नस कती वारिद है, अदमे सिमा पर नस कती वारिद है। ये पहला मुफ्ती है देवबंद का, और साथ कहता है वकाल अल्लाह ताला इन्ना कला तुस्मिउल मौता। अल्लाह फरमाते हैं इस आयत का माना किया है मुफ्ती अजीजुर रहमान ने कि मैयत का सिमा साबित नहीं। इसमाज इंतिफा की बात नहीं की, बात किसकी की है? सिमा साबित नहीं, और इस पर नस कती वारिद है।
اب کہو یہ دیوبند کا فتاوا آیا ہے، اور اسی طرح یہ اس فتاوا کے اندر بھی موجود ہے، جہاں پر یہ کتاب جو ہے یہ بھی دیوبند کی شائع کردہ ہے۔ دیوبند کی فاتحہ کا صحیح طریقہ، دیوبند کی شائع کردہ کتاب، ہاں یہ کتاب، یہ ذرا لگاؤ اس کو، اچھا نہیں یہ اور ہے، جہاں پر فاتحہ ہے اسی طرح کی، ہاں یہ آ گئی، المحند کے اوپر چڑھی ہوئی تھی، اور یہ المحند سے اس کی شان بھی زیادہ ہے، المحند سے اس کا مقام زیادہ ہے، قوت بھی زیادہ ہے، کیوں؟ اس پر یہ اوپر لکھا بھی ہے یو پی دیوبند، آپ کے پاس شاید جہاں کے چھاپے ہوں گے، لیکن یہ اصلی دیوبند کا چھاپا ہے۔ اگر قرآن نہیں مانتے دیوبند کو تو مانو، کہتے ہیں ہم اکابر کو مانتے، اکابر کس کو کہتے ہیں؟ ام المومنین اکابر میں سے نہیں، ابن عباس اکابر نہیں، امام اعظم اکابر نہیں، مفتی عزیز الرحمان اکابر نہیں، اور یہ آئے ہیں 41 اکابر۔ اس پر تقریریں کس کی ہیں؟ کتنی ہیں تصدیقیں؟ 41 اکابر کی، اور اس میں اس نے لمبی چوڑی بات کی ہے، اور اس پر تقریر ہے کس کی؟ یہ قطب عالم شیخ الاسلام عرب و عجم حضرت مولانا شاہ سید حسین احمد صاحب مدنی، اور سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کی جہاں تقریر ترمذی بھی ہے، وہ بھی میں حوالہ دکھاؤں گا، اشاعت التوحید والا جو اصل عقیدہ ہے وہ مولانا حسین احمد مدنی لے گئے ہیں تقریر ترمذی میں۔ یہ آپ دیکھیں جہاں پر آگے یہ مفتی محمد شفیع صاحب دارالعلوم کراچی اور قاری محمد طیب صاحب، اس کے علاوہ یہ چلتے چلتے جہاں پر 41 اکابر کی تصدیق ہے، المحند پر تو 22-23 بنتے ہیں، اور یہاں پر کتنے آ گئے؟ 41 زیادہ ہیں یا 20-21 زیادہ ہیں؟ تو ہم تو چونکہ کتابوں کو اتنی اہمیت نہیں دیتے، نہیں تو اگر محند نس ہے تو یہ نسکتی بنتا ہے، نسکتی سے بھی اوپر ہے، یا المحند پہلے آسمان سے آ سکتی ہے تو یہ پھر چوتھے آسمان سے آیا ہے، یہ المحند سے فائق ہے، ڈبل تقریزیں ہیں، ڈبل تسخط ہے، اور پھر آیا بھی دیوبند سے ہے۔ اس میں اس نے صاف لکھا ہے، صفحہ نمبر 110 ہے، 110 صفحہ پر یہ لمبی عبارتیں ہیں، اس کی مزے کی عبارتیں ہیں اور بہت مزے کی۔ اس کے اندر جو ہے اس نے ایک جملہ جو لکھا ہے وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں، باقی تو وہ پورے دلائل دیے ہیں۔ کہتا ہے اس کے باوجود بھی جو یہ وہی ما انت بمسمع من فی القبور، وہی ایتیں لکھ کر کہتا ہے اس کے باوجود بھی جو حضرات یہ خیال کرتے ہیں کہ ہر مردہ یا بعض نیک مردے یعنی مرحوم بزرگان دین ہماری ہر بات سن لیتے ہیں، تو یہ کھلی قرآن کی تردید اور تکذیب ہے، قرآن کی تردید اور تکذیب ہے، وہ قرآن کو جھوٹا کہہ رہا ہے جو کہتا ہے مردے سنتے ہیں۔ اور ساتھ ایک اور بھی ذرا دل پر ہاتھ رکھنا، کہتا ہے قانون عام یہی ہے کہ مردے نہیں سن سکتے، اور دنیا کے سب سے افضل و برتر انسان حضرت محمد الرسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی قانون عام یہی ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی قانون عام یہی ہے۔ اب یہ دیوبند سے آئی ہے، 41 کی تصدیق ہے، چھاپنے والے وہی ہے، اب لگاؤ ان پہ فتویٰ، جو فتویٰ ہوگا ہماری طرف تو توپیں بڑی کھلی ہوئی ہیں، جو جاہل استنجا کرنا نہیں جانتا، اشتہار پر مفتی اعظم لکھ کر ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی۔ ہمیں پتہ ہے تمہارے افتاء، ذرا ہمارے سامنے بیٹھو، ہم تمہیں بتائیں آپ کس دارالفتاء کے فارغ ہیں، پتہ چھتا کوئی نہیں، آتی نا امیر کوئی نہیں ہے، نور الازاء کے مسئلے نہیں آتے اور بنے ہوئے ہیں مفتی اعظم، یہ جگہوں سے مسئلہ نہیں ہوتا، اور جاہلوں کے فاپ تو تمہارے بارہ میں نبی پاک علیہ السلام بتا گئے ہیں، فاپ تو بغیر علم فضلو ازلو، یہ وہی زمانہ تمہارے جیسے مفتی اب تو بغیر علم والے، تو وہ تو ہوتا رہتا ہے۔ آپ ذرا دیکھیں یہ میاتہ مسائل ہے، اور اصلی کتاب میاتہ مسائل جو علماء دیوبند سے بھی پہلے کی ہے، یہ شاہ اسحاق جو استاد اکبر ہیں علماء دیوبند کے، اور اس کا صفحہ نمبر ہے 53۔
मियाता मसाइल का, इस पर तो इसने कमाल ही कर दी है। वो फिक़्ह हनफी के हवाले पेश कर करके, क्योंकि ये मसला पहले देवबंदी बरेलवी का इख्तिलाफी था। ये याद रखना है, ये अल्लामा शाह इसहाक देलवी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने इस्तिफ्ता किया था कि मुर्दे सुनते हैं या नहीं। हजरत ने कहा नहीं सुनते, क्योंकि हजरत तो कट्टर हनफी थे, कहा नहीं सुनते। तो साहिल ने कह दिया, वो जो इस जवाब था वो मौलवी अहमद रजा को पहुंचा। अहमद रजा को जानते हो ना, आला हजरत हो, तुम भी कहते हो ना फलाना बड़ा हजरत है, ये इसी माना में आला हजरत थे, बड़े हजरत थे। तो वो जो बड़ा हजरत था उसको जब पहुंचा, उसने किताब लिखी हयातुल मवात। वो रिसाला भी मेरे पास मौजूद है, फतावा रिजविया में भी वो छपा है। उसने किसके खिलाफ लिखी? शाह इसहाक के, उस फतवा के। और शाह इसहाक सारे उलमाए देवबंद से पहले उस्ताद अकबर है उलमाए देवबंद का। उसके बाद क्या हुआ कि शाह इसहाक का शागिर्द था अल्लामा बशीरुद्दीन कुनूजी। बशीरुद्दीन कुनूजी ने तफहीमुल मसाइल किताब लिखी अहमद रजा के रद में। अहमद रजा ने कहा कि मुर्दे सुनते हैं। बशीरुद्दीन कुनूजी ने साबित किया कि कोई मुर्दा नहीं सुनता, जो मर जाए वो नहीं सुन सकता। ये देवबंदियों और बरेलवियों का झगड़ा चलता रहा। उसके बाद एक मौलवी ने किताब लिखी, रिसाला लिखा, कि अभी उसका नाम मेरे ज़हन से उतरा है, अब्दुल गफ्फार नाम था, जिस किस्म का नाम था। वो हजरत थानवी को पेश किया कि ये किताब है, इस पर आप तकरीज लिख दें। ये इमदादुल फतावा 5वीं जिल्द के अंदर ये वाकया मौजूद है। हजरत थानवी का जो फतावा है इमदादुल फतावा, उस पर उसने जब तकरीज का कहा और उसने साबित किया कि मुर्दे सुनते हैं, हजरत थानवी ने खूब बेइज्जती की उसकी, खूब मिट्टी पलीत की। फरमाया ये कौन से दीन की खिदमत है, तू कहता है मुर्दे सुनते हैं फला फला, और ये कोई दलीलें नहीं, और ले जा, मैं इस पर दस्तखत नहीं करता, कोई तकरीज नहीं करता। हजरत थानवी ने भगा दिया। उसके बाद मौलाना इब्राहिम देलवी ने किताब लिखी कश्फुल मुगालतात फी अदम सिमाइल अमवात। उस पर तकरीबन 45 अकाबिर की तस्दीकें हैं, जिस पर उसने साबित किया है कि अहनाफ का यही मसलक है कि मरने के बाद कोई भी आले दुनिया का कलाम सुन सकता नहीं है। हजरत गंगोई के फतवा पर भी तकरीबन 45 के करीब अकाबिर उलमा की तस्दीकें हैं। 45 वो और 41 ये, कितने बन गए? 45 और 41, ये 86 अकाबिर कह रहे हैं और आयत पढ़ रहे हैं कि इस आयत का मतलब क्या है, मुर्दे नहीं सुनते। आगे जरा और पीछे जो मैं बयान कर रहा हूं, तकरीबन फिक़्ह हनफी की 300-350 से जायद किताबों में ये मसला लिखा है, यही मसला कि मौत के बाद कोई भी आले दुनिया का कलाम नहीं सुन सकता। ये मौलवी खामखा हट दरमी करते हैं और खामखा ढीठ बनते हैं, वरना ये मसला कंजुद दकाइक में भी लिखा है। किसमें लिखा है? कंजुद दकाइक में, उसूल शाशी में भी लिखा है, हिदाया में लिखा है, फतुल कदीर में लिखा है, किफाया में लिखा है, और इसके जो तबयीनुल हकाइक में लिखा है, अल-बारुर राइक में लिखा है। हत्ता कि ये जामे सगीर से लेकर जमी शुरुआते हिदाया, जमी शुरुआते कंज, जमी शुरुआत उसूल शाची, जितनी शुरुआत हैं सब फुकहाए हनाफिया ने यही लिखा है। और ये 350 से ज्यादा किताबों में लिखा हुआ मसला। अब यहां पर सफ़ा 53 के बाद हवाले आप सुन ले फिक़्ह हनफी के हवाले से, और जो वो पेश करते हैं दलाइल, उनके जवाब उलमाए आनाफ ने दिए। हत्ता के मवाहिब रहमान का हवाला आएगा, अमीर अली मलियाबादी जो शारे हिदाया के, वो फरमाते हैं कि ताज्जुब है उन हनफियों पर जो मसला तकलीद में तो इतनी शिद्दत करते हैं कि गैर मुकल्लिदीन की तकफीर तक कर जाते हैं, लेकिन जब ये मसला आता है तो खुद गैर मुकल्लिद बन जाते हैं। जी जी नहीं, एक ही है, मवाहिबुर रहमान अल्लामा अमीर अली मलियाबादी, वही है ऐनुल हिदाया वाला, वही है मवाहिबुर रहमान वाला। जी हाँ वही। और उसने साफ लिखा है तमाम अहनाफ का कातिबा तन कुरान की रोशनी में नजरिया यह है कि मौत के बाद कोई सुन सकता नहीं है, ये साफ। अब यहां पर चंद इबारतें देखें,
پھر انشاءاللہ میں آپ کو ایک اور طرز بتاتا ہوں. یہ ٹائم ہو جائے. اچھا خیر نماز پڑھتے ہیں پھر دیکھتے ہیں. یہ صفحہ نمبر اس کا ہے 53 صفحہ سے اس نے شروع کیا ہے اور بہت زبردست بحث کی ہے. یہی مسئلہ چھڑا ہے کہ میں آپ کو یہ نہیں بتا رہا کہ یہ کہتا ہے مردے نہیں سنتے، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ بھی ان آیتوں کا وہی معنی سمجھے ہیں علماء فقہا جو اشاعت التوحید والے پیش کرتے ہیں. مسئلے دو ہیں، ایک ہے کسی کی ذاتی رائے پیش کرنا، ہم قطعاً حجت نہیں سمجھتے، صاف سا مسئلہ ہے. حجت کتاب اللہ ہے، پیغمبر کی سنت ہے. ہاں حجت فہم صحابہ ہے. میں نے شروع میں بتا دیا تھا قرآن پاک کی تفسیر کے وہ 4 طرق وہ حجت ہیں. یہ میں کسی مولوی کی بات نہیں حجت کے طور پہ پیش کر رہا، میں یہ بتا رہا ہوں. میں اس جھوٹ کو توڑنا چاہتا ہوں جو وہ کہتے ہیں اشاعتی اپنی طرف سے مانا کرتے ہیں. میں کہتا ہوں یہ میات مسائل والا نے پوری بات کرتے ہوئے بہت ساری کتابوں کا حوالہ دیتا ہے. یہ صفحہ نمبر 53 پر بھی ہے اور اس نے یہ صفحہ نمبر 51 سے شروع کیا ہے. لمبی بات اس کے اندر کہتا ہے کہ یہ مسئلہ مردے نہیں سنتے، قرآن پاک کی ان آیتوں کا معنی کہاں کہاں ہے. کہتا ہے کتاب کافی شرح وافی کے اندر ہے، فتح القدیر کے اندر ہے، ہدایہ کے حاشیے میں ہے، اور اسی طرح مستخلص میں ہے، شرح کنز میں ہے، عینی شرح کنز میں ہے، کفایہ میں، اور جو شرح ہدایہ ہے اس میں ہے. اور یہ ساری فقہ حنفیہ کی آگے لمبی چوڑی یہ عبارتیں چلی جا رہی ہیں. یہ اگر پڑھیں تو سارا دن جہاں گزر جائے گا. یہ عبارتیں جا رہی ہیں تقریباً صفحہ نمبر 58 تک. اس نے مسلسل حوالے دیے ہیں فقہائے احناف کے کہ وہ کہتے ہیں قرآن کی آیتوں کا مطلب ہے مرنے کے بعد کوئی سن سکتا نہیں ہے. اب ذرا توجہ کرنی ہے. میں نے کہا آیت قرآن کی معنی کہاں سے آیا؟ خیر القرون سے. مطالبے میں نے 3 کیے. کسی ملا میں ہمت ہو یا کسی کو اللہ ہدایت دے دے تو ممکن بات ہے. پہلی بات یہ ہے کہ ہمارا مطالبہ ہے کہ ام المومنین نے آیات کا معنی کیا کہ ان آیتوں کا معنی ہے کوئی موت کے بعد سن سکتا نہیں. اس معنی کی تردید اگر کسی نے کی ہو تو پیش کرو، ورنہ تمام اصول کی کتابوں میں مسئلہ لکھا ہے ایک صحابی ایک بات کرے باقی خاموشی اختیار کریں تو یہ اجماع سمجھا جاتا ہے. یہ صحابہ کا کیا سمجھا جاتا ہے؟ اصول شاشی میں ہے، اسامی میں ہے، توضیح طلبی میں ہے، مسلم الثبوت میں ہے، سب کتابوں میں ہے. تو اب ہمارا دعویٰ یہ ہے اگر کسی میں جرأت ہو تو اس معنی کا انکار پر کوئی حوالہ پیش کریں. جب کسی صحابی سے ثابت نہ ہوگا تو حنفی اصول کے مطابق یہ کیا بنے گا؟ اجماع. تو پھر ہم یہ کہنے میں حق بجانب ہیں کہ ان آیتوں کا معنی اجماع صحابہ سے یہی ثابت ہے جس پر موت آئی وہ سن سکتا نہیں. اب ایک معنی ہے صحابہ سے چلا، ایک معنی کیا ہے ماسر صاحب نے. ماسر صاحب کہتے ہیں یہ آیتیں بتاتی ہیں مردے سنتے ہیں. اب آپ انصاف کریں، ام المومنین کہتی ہیں قرآن کہتا ہے نہیں سنتے، یہی آیتیں پڑھ کے، اور ماسٹر امین کہتا ہے قرآن کہتا ہے مردے سنتے ہیں. اب ایک کی بات ٹھیک ہوگی دوسرے کی. اور یہ بھی مسئلہ آپ پڑھ چکے ہیں خدا پر جھوٹ باندھنے والا کون ہوتا ہے؟ ومن اظلم ممن افترى علی اللہ کذب. آپ کی مرضی ہے مولوی امین کو بے ایمان مان لو یا رافضی بن جاؤ، ایک ہی صورت ہے. یا تو مولوی امین کو بے ایمان ماننا پڑے گا یا رافضی بننا ہوگا، جس طرح مرضی آئے. ہم تو کہتے ہیں یہ تو تھا ہی بے ایمان، اس کو بے ایمان کہنے میں کوئی حرج نہیں. تو ام المومنین کے تو تقدس پر اللہ نے قرآن بھیجا ہے، وہ تو تطہیر قرآن میں آئی ہے. ان کو کیسے بھونکے گا کوئی؟ تو یاد رکھو اکاڑوی کہتا ہے ایتوں کا مطلب، اکاڑوی کی لڑائی بھی دیکھو کن کے ساتھ ہے. اکاڑوی کہتا ہے ان ایتوں کا مطلب ہے مردے سنتے ہیں، ہمیں ام المومنین کہتی ہیں ان ایتوں کا مطلب ہے مردے نہیں سنتے. اور قرآن کہتا ہے خدا پر جھوٹ بولنے والا وہ ظالم نہیں اظلم ہے. آپ کی مرضی ہے آپ اکاڑوی کو اظلم مان کر اپنا ایمان بچا لیں یا رافضی بن کر بے ایمان ہو جائیں، جو سودا چاہے منظور کر لے.
वरना दूसरी तो कोई सूरत नहीं। अब जरा ये देखें, ये आ गया मियाता मसाइल। इसी तरह जहां पर किताब है लताइफ रशीदिया, लताइफ रशीदिया, और यहां पर लताइफ रशीदिया के अंदर हजरत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह ने साफ लिखा है कि अगर इन आयात का ये मतलब ना लिया जाए कि मुर्दे नहीं सुनते, तो फिर कुरान पाक की ये तशबीह भी ठीक नहीं बन सकती, और कुरान करीम की तशबीह जो है वो दुरुस्त बन ही नहीं सकती। ये तकरीबन लताइफ रशीदिया ये किताब है, लताइफ रशीदिया तालीफात रशीदिया, ये है हजरत गंगोई रहमतुल्लाह ताला अलैह की, और जुमला बड़ा सख्त बोला है। फरमाया अगर ये मुर्दों के साथ काफरों को तशबीह दी गई है, हजरत गंगोई फरमाते हैं, साथ बड़ी अजीब बात कहते हैं, कहते हैं अगर मुर्दे सुनते हूं तो फिर ये कुरान की तशबीह भी ठीक नहीं बैठती, ये तशबीह बन ही नहीं सकती। तशबीह तब बनती है कि मुर्दे सुनते सुनते ना हो। ये दो मकाम पर यही मसला इन्होंने छेड़ा है, और ये है फतुल बारी। इस पर अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इस मसले पर लंबी गुफ्तगू की है, और गुफ्तगू करते हुए ये सफा नंबर 260 पर इन्होंने कमाल ही कर दिया है, और पूरी जबरदस्त गुफ्तगू है। अल्लामा इब्ने हजर हालांकि शाफिउल मसलक है, लेकिन गुफ्तगू का हक अदा किया है रहमतुल्लाह ताला अलैह, और फरमाते हैं कालत सुहैली, इमाम सुहैली की बात नकल करते हुए इब्ने हजर रहमतुल्लाह शाफिउल मसलक है, लेकिन गुफ्तगू का हक अदा किया है रहमतुल्लाह ताला अलैह, और फरमाते हैं कालत सुहैली, इमाम सुहैली की बात नकल करते हुए इब्ने हजर रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, कहते हैं कि उनके खुलासा ये है कि इन्ना फी नफ्सिल खबरे मा यदुल्लु अला खरकिल आदत बिज़ालिका लिन्नबी, पास कर रहा है कलीब बदर की, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर के काफिरों को कहा था मा अंतुम, उनके बारे में कहा था मा अंतुम बिअस्मा मिनहुम, कि ये अब मेरी बात को तुमसे ज्यादा सुन रहे हैं। अस्मा मिनहुम इसकी बात मैं इंशाल्लाह करता हूं। तो उसके बारे में ये अल्लामा फतुल बारी वाला कह रहा है, फरमाते हैं इन्ना फी नफ्सिल खबरे मा यदुल्लु अला खरकिल आदा, कहता है इस हदीस के अंदर खर की आदत का बयान है। किसका बयान? एक होती है आदत, एक होती है खर के आदत। इसका फर्क करना जरूरी है। मौलवी सारी गाड़ी यही चलाते हैं। बगैर बाप के हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का पैदा होना खर की आदत है। माँ बाप से बच्चे का पैदा होना ये क्या है? और बगैर बाप के बच्चे का पैदा होना क्या है? खर के आदत। अब अगर इन मौलवियों का कोई रिश्तेदार किसी कबारी का पैदा हो और वो कहें कि फलां जगह पे बगैर बाप के पैदाश हो सकती है, तो हमारा ये फलां रिश्तेदार नहीं हो सकता, तो ये क्या सीख होगी? खर की आदत को कानून बनाना जाहलों का काम होता है, उसमें तामीम बन सकती नहीं है। इसी तरह आग का जलाना आदत है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का आग से बच जाना ये खर के आदत है। अब मौलवी साहब को भट्टे में डालो, ऊपर पढ़ो या नारू कूनी बरदम व सलामा,